अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिरा नूर। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हिदायत चैनल के देखने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं है। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा की परेशानियां, मुश्किलें और मुसीबतों को दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। फजर की नमाज पढ़ने के फौरन बाद ये तस्बीह आप पढ़ लें। जिस तरीके से बताऊंगी आप उस तरीके पे अमल करें और इसी तरीके को फॉलो करके पढ़ें। अल्लाह ताला का ऐसा करम होगा कि आपकी हैरान दंग रह जाएगी। जिस भी मकसद के लिए पढ़ेंगे वो मकसद पूरा होगा और गैब से ऐसी मदद आएगी कि आपको यकीन नहीं आएगा। दौलत के लिए भी ये वजीफा बहुत ही खास है। बस आप इस वजीफे को, इस तस्बीह को फजर की नमाज के बाद एक बार पढ़ लें। आपकी जो हाजत होगी वो अल्लाह ताला के करम से पूरी होगी और गैब से आपकी मदद होगी। तो वजीफा बताने से पहले आप इस वजीफे के कुछ कमालात सुन लीजिए। अल्लाह ताला की राह में और इस्लाम को फैलाने के लिए बहुत से लोग निकलते हैं तबलीग पर, जिनमें से 3 लड़के पाकिस्तान से जापान की तरफ रवाना हुए। उन्होंने वहां पहुंचते ही इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी। वो बताते हैं कि उसी दौरान हमने एक खातून को इस्लाम की दावत दी तो वो आगे से कहने लगी कि आई एम नॉट मुस्लिम। तो उन्होंने कहा कि मैम, अगरचे आप मुसलमान नहीं, लेकिन हक की दावत देना तो आपका भी हक है जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं। तो वो हमारी बात सुनने लगी। हमने उसे इस्लाम की दावत दी और अल्लाह ताला की वैदानियत के बारे में बतलाया कि वही हमें रिस्क देता है, हमें पालने वाला है, उसी जात ने हम सबको पैदा किया है, जिंदगी मौत का वही मालिक है, हर चीज पर कादिर है, इज्जत जिल्लत उसी की कद्दे कुदरत में है। वो बताते हैं कि पहले तो वो खातून हमारी बातें बड़ी गौर से सुनती रही। आखिर में उसने कहा कि देखो, आपकी बातें मुझे बहुत अच्छी लगी हैं, मैं आपका मजीद वक्त जाया नहीं करना चाहती, आप मेरी भी चंद बातें सुन ले। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं एक स्कूल टीचर हूँ, काफी अरसे से सीता नामी बुद्ध की पूजा कर रही हूँ, उसी को अपना भगवान और खुदा मानती हूँ। अगर आप सच्चे हैं और आपका दीन बरहक है, अगर आपका खुदा बरहक और वाहदहू ला शरीक है, तो मैं इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन मेरी एक शर्त है, अगर मेरी ये शर्त पूरी हो जाए तो मुझे इस्लाम कबूल करने में कोई रुकावट नहीं होगी, अगर नहीं तो फिर वेरी सॉरी। क्या शर्त है? उन्होंने पूछा। वो कहने लगी कि 10 साल पहले मेरा एक बेटा गुम हो गया था और आज तक उसका कोई पता नहीं चला। मैंने हर जगह ढूंढ लिया उसे, मगर उसका कोई अता पता नहीं। अब मैं ढूंढ ढूंढ कर थक चुकी हूँ। अगर तुम्हारा खुदा और तुम्हारा मजहब इस्लाम सच्चा है तो आज रात मेरा बेटा वापस आ जाए। अगर वो वापस आ गया तो मैं मुसलमान हो जाऊंगी। वो बताते हैं कि उस खातून की ये शर्त सुनकर हम बहुत हैरान भी हुए और परेशान भी। बहरहाल हमने हिम्मत ना हारी और उसको बराबर समझाते रहे कि मैम, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है, वो आपके बेटे को जिस वक्त चाहे वापस ला सकता है, मगर हमारे अल्लाह ताला के साथ ऐसी शर्तें लगाना सही नहीं। खुदा तो बेनियाज है, उसको हमारी कोई जरूरत नहीं, हमें उसकी रजा की जरूरत है। हमारे लाख समझाने के बाद भी वो खातून जिद पर रही कि मेरा बेटा वापस आएगा तो मैं इस्लाम कबूल करूंगी, वरना नहीं। आखिर थक हार कर हमने उस औरत से कहा कि चलो पहले अपने बुत को खत्म करो जिसकी तुम पूजा करती हो, उसके बाद आज की रात अल्लाह ताला से दिल से पूरे यकीन के साथ माफी मांगो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो तुम्हारा बेटा वापस आ जाएगा। हमने उसे समझा बुझा कर किसी हद तक मुतमईन कर दी। वो रात हमारी बड़ी बेचैनी में गुजरी और फजर की नमाज के बाद हमने ये अमल किया। ये अमल हमें एक बुजुर्ग ने बताया था कि अगर आपकी कोई हाजत हो, कोई परेशानी हो, जो भी आपका मकसद हो, इस अमल को करने से आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। वो अमल कुछ इस तरह से था। फजर की नमाज के बाद जा नमाज पर बैठे बैठे आपने 3 दफा सूरह कौसर पढ़नी है, इसके बाद 11 मरतबा या मजीदो पढ़ना है, उसके बाद 1 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है और उसके बाद 11 मरतबा अल्लाह ताला का नाम या लतीफो पढ़ना है। फिर आपने 11 मरतबा या वदूदो पढ़ना है और इसके बाद या मुक्तदीरों को भी 11 मरतबा ही पढ़ना है। और इस अमल को यूं मुकम्मल करेंगे तो आप मालामाल हो जाएंगे, आपकी किस्मत के बंद ताले खुल जाएंगे और आपकी गैब से मदद होगी। वो भाई बताते हैं कि हमने इस अमल को पूरे यकीन के साथ किया। वो भाई बताते हैं कि इस अमल को करने की देर ही थी कि दूसरे दिन इशरा की नमाज के बाद वो खातून होटल में आ गईं और वो खातून हमारे लिए कुछ खास पकवान
لے کر آئی تھی اور بہت خوش لگ رہی تھی۔ ہم سب ان خاتون کو دیکھ کر بہت فکر مند ہو گئے کہ اب ان خاتون کو ہم کیسے سمجھائیں گے، مگر انہوں نے آتے ہی ہم سب کا شکر ادا کیا اور وہ کہنے لگی کہ آپ کے کہنے پر میں نے اس بت کو اٹھا کر سائڈ پر رکھ دی اور پھر دل لگا کر آپ کے اللہ سے مانگا۔ کیا بتاؤں، مجھے تمہارے رب سے مانگنے میں اتنا مزہ آیا اور اتنا قلبی سکون ملا، اس سے پہلے اتنا سکون مجھے کسی اور جگہ سے نہیں ملا۔ اسی کیفیت میں رات گزرتی گئی اور مجھے پتا نہ چلا۔ میں مانگنے میں اتنا مدہوش تھی کہ وقت گزرنے کا مجھے احساس ہی نہ ہوا۔ یہ تو مجھے تب پتا چلا جب ڈور بیل بجی اور میں نے وقت دیکھا تو رات کے تقریباً 4 بج رہے تھے۔ میں نے دروازے کے ہول سے جھانکا تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہ آیا۔ میں سمجھی شاید میری آنکھیں دھوکہ کھا رہی ہیں۔ میں نے کیا دیکھا کہ میرا وہی بیٹا جو 10 سال پہلے گم ہو گیا تھا گیٹ پر کھڑا تھا۔ مجھے یقین ہی نہ ہوا اتنی جلدی میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ میں نے جلدی سے اپنی آنکھوں کو مسلا اور واپس سے اس ہول سے دیکھنے لگی۔ وہ تو واقعی میرا بیٹا تھا، میرا لگتے جگر تھا، جس کی راہیں تکتے تکتے 10 سال گزر گئے تھے، جس کے غم میں رو رو کر میری بینائی کمزور ہو گئی ہے، جس کی جدائی میں رونے سے میرے آنکھوں کے آنسو بھی ختم ہو گئے تھے۔ میں نے دیوانہ وار گیٹ کھولا اور اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا۔ پھر میں ہر چیز کو بھول کر اس کی خدمت میں لگ گئی۔ وہ بہت تھکا ہوا تھا، ابھی میں اسے سلا کر آئی ہوں، شام میں آپ کو بھی ان سے ملواؤں گی۔ وہ بھائی بتاتے ہیں کہ اس خاتون کی یہ باتیں سن کر ہم نے بھی اللہ تعالیٰ کا فوراً شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری بھی اس کے سامنے لاج رکھی، وہ تو بے نیاز ذات ہے۔ وہ بھائی بتاتے ہیں کہ ہم نے اس خاتون کا ناشتہ قبول کیا اور پھر اس عورت کو اسلام کی دعوت دی۔ اس نے اسی وقت ہی اسلام قبول کر لیا اور شکر ادا کرنے لگی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سیدھے رستے پہ لایا اور آپ لوگوں سے تم کے رستے سے ہٹا کر جنت کے رستے پر لے آیا اور مجھے نیک ہدایت دی۔ وہ کہنے لگی کہ اگر تم نہ آتے تو میرا کیا بنتا، میں جہنم کا ایندھن بن جاتی۔ یہ کہتے ہی اس عورت کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ لیکن کاش آپ تھوڑا اور پہلے آ جاتے، کچھ عرصہ پہلے آ جاتے تو میری ماں جو کہ میرے بیٹے کے غم میں رو رو کر اس دنیا سے چلی گئی، جو کہ کفر پہ چلی گئی، تو وہ کفر پہ نہ مرتی، وہ جہنم کے ایندھن بن گئی۔ وہ بھائی بتاتے ہیں کہ ہم نے اس عورت کو تسلی دی اور کلمہ طیب پڑھایا اور باقاعدہ نماز سکھلائی۔ اس کے بعد وہ بھائی بتاتے ہیں کہ ہم جتنے بھی دن رہے وہ عورت باقاعدگی سے ہمارا کھانا اور ناشتہ لاتی تھی اور ساتھ ساتھ نماز اور اسلام کے احکامات بھی سیکھتی رہی اور ساتھ اپنے بیٹے کو بھی کلمہ پڑھایا اور اسلام کی تعلیم کرتی رہی۔ یہ بہت ہی ایمان اور افسوس واقعہ ہے اور اس وظیفے کو کرنے سے اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرماتا ہے، مالی تنگی دور ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو قرب عطا کرتا ہے۔ میری گزارش ہے جو لوگ پریشان ہیں وہ اس وظیفے کو دل سے کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے سارے بند رستوں کو کھول دے گا، اور اس وظیفے کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔